Bismillahirrahmanirrahim. Colonel Asad is on the line from Islamabad. इनका ताल्लुक़ विंग्स बेकरी से है, जिससे मेरे दोस्त का ताल्लुक़ मेजर ज़ईम मरहूम, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। उनकी वजह से मेरा इनसे तारुफ़ हुआ और आज तारीख़ है 1 अगस्त 2020। सुबह का वक्त है, लंदन में 8:09 बजने वाले हैं और मैंने ये रिकॉर्डिंग की है कोई 15-16 मिनट की कर्नल असद साहब के साथ, जो विंग्स बेकरी में ऑब्वियसली मुझे मालूम नहीं कि क्या है उनकी हैसियत शेयर होल्डर है मेरे इल्म के मुताबिक, लेकिन ये मैं सॉरी कोई और टेप चल पड़ी अब सेम टू यू एंड योर फैमिली एंड आई एम वेरी हैप्पी टू हियर दैट कि कुछ ना कुछ आपकी हिम्मत, you are the only person which I know of, and through the late departed soul, may his rest his soul in eternal peace, मेजर ज़ईम ने मुझे कहा कि कर्नल साहब समझते हैं कि हमारे बस से बाहर हो गया है because of the expenditure which we are doing it from your own pocket or from your own sources. Then Major Zaim requested me to make an appeal to the people, which I did. I do not know whether any of my appeal has turned out to be fruitful. But what I am happy of, let me finish, sir. What I am really happy, I do not want to know who has done it and who has not done it, and who has listened to his appeal, your appeal, my appeal, or anybody's appeal. We are not here to project ourselves. This is what I think. If the credit goes to you, what I really appreciate कि ज़ईम ने मुझे कहा, ज़बानी भी, वर्बल भी और रिकॉर्ड होता तो बहुत ही अच्छा होता, और इसलिए मैं रिकॉर्ड पे ला रहा हूँ। उसने कहा कि असद ने और मैंने ये डिसाइड किया है कि हमने कोशिश पूरी करनी है, बाकी नसीब अल्लाह के हाथ में है। उसने ये बताया कि ख़र्चा इतना हो रहा है उस हॉस्पिटल में जो एटॉमिक एनर्जी का है कि हमारे हैंड्स अप हो गए हैं। ओवर टू यू सर, अब आप जवाब दें प्लीज़। बस सर, मैंने क्या करना था क्या नहीं करना था, जो उस गरीब आदमी की लक में था, बाकी सारे तो हम वी आर मींस टुवर्ड्स दैट, जो अल्लाह ने डेस्टिनी लिखी हुई है और जो अल्लाह ने कराना है। Either I can do anything nor you can do anything. It's all his luck and we all are the source towards the end, you know. बाकी आपकी तरफ से आई थिंक कोई 2-2.5 लाख के करीब जो है वो मुझे डोनेशन जो है ना बाहर से आया, मैं ये नहीं चाहता था कि आप ऐसा ऐलान करें कि मेरी तरफ से नहीं, वो अल्लाह ने उनके दिमाग में डाला है। तो 2-2.5 लाख रुपया आया या 2-2.5, सुन लीजिए, गुजारिश सुन लीजिए प्लीज, मेरी फीलिंग सुन लीजिए। मैं नहीं समझता कि मेरी तरफ से आया, वो उन्हीं की तरफ से आया जिसके दिमाग में अल्लाह ने डाली, चाहे वो मेरी अपील पे डाली चाहे किसी की अपील पे डाली। मुझे तो नाम भी नहीं पता उनके, मुझे तो ये बात भी नहीं पता थी आज से पहले। मैंने इसलिए ये शेयर किया आपसे कि लोगों को ये पता चलना चाहिए कि अंजुम ज़ियाद ने तो शायद 1 पाउंड 1 रुपया भी नहीं भेजा, तो अगर उसके कहने पे 10 रुपए भी आए तो उनको तो उसका अजर मिलेगा ना। मेरे कहने पे नहीं आए, अल्लाह ने उनके दिमाग में डाला, अल्लाह ने ज़ईम के दिमाग में डाला कि मुझे कहे। ये सारे वसीले हैं, टूल हैं, जैसे आपने कहा मैन प्रपोजेस एंड गॉड डिस्पोजेस। और फिर जैसे 30-40 लाख 50 लाख, मुझे नहीं पता टोटल अमाउंट आपके पास होगा, मैं इसलिए नहीं पूछ रहा आपसे, ये लोगों को, आइंदा नस्लों को बताने के लिए पूछ रहे हैं। लोगों पे तो करोड़ों अरबों रुपया खर्च हो जाता है। अल्लाह ने तो लोगों के दिमाग में डाल दिया कि इमरान की माँ फौत हुई है, उसने अपील की है तो 2-4 साल इमरान को धक्के दो ना दो और फिर दे दो। तो सर हॉस्पिटल तो इमरान का नहीं है, हॉस्पिटल बिलोंग्स टू द पीपल। हॉस्पिटल ये लोग समझते नहीं, मैं निकलेगी, जिससे मुझे अपील की तो वो तो मिट्टी के नीचे आज, ऐसे ही सर, ठीक। और जिसके लिए अपील की
जो जा रहा था मिट्टी के नीचे वो मिट्टी के ऊपर फिर रहा है। ऐसे है सर, ये रब के काम है। ठीक है, एक और बात आपसे शेयर कर लो, रिकॉर्ड पे आनी चाहिए सर, हक और सच आना चाहिए, अगर नहीं है तो उसको डिलीट करें मेमोरी में से अपनी मेरी। सर जब ये हकीम साहब ने इलाज शुरू किया, आई एज फार एज आई अंजुम ज़िया गिव हिम फुल क्रेडिट कि उसने हिम्मत की और उसको ये अल्लाह ताला ने तौफीक दी कि वो सफाई करता रहा, जो मेरे तक पहुंची बात, और उसने ड्रेसिंग शुरू की और इम्प्रूवमेंट हुई। और फिर अल्टीमेटली एक टाइम आया कि ये फैसला हुआ कि वो उस हॉस्पिटल से निकाल दिया जाए ताकि खर्चा कम हो। इज इट करेक्ट और इनकरेक्ट? ऐसे है सर। ऐसे ही है। फिर मुझे एक फोन और आया, पहले तो मुझे ये फोन आया कि हकीम साहब की और इन दोनों की आपस में वो जो नेचुरल है, दो दवाई दो मुल्ला मुर्गी हराम, जब दोनों पहुंच गए तो एक दूसरे को शायद अंदर से कोई पसंद आया या नहीं आया ये वो जानता है या उनका खुदा जानता है। मैंने ये फील किया कि हकीम साहब को अच्छा नहीं लगा, और जो कि नेचुरल था। अगर कोई भी डॉक्टर इलाज कर रहा हो और दूसरा डॉक्टर बीच में आ जाए और क्रेडिट लेना चाहे, तो एक डॉक्टर को ये नेचुरल है, फौजी कमांडर को अगर आप अच्छा काम कर रहे हैं बीइंग यूनिट कमांडर, आपको चेंज कर दिया जाए बुरा तो लगता है, ये नेचुरल है। लेकिन कई चीजें मेरे और आपके हाथ में नहीं होती, हमें मानना पड़ता है, सरेंडर करना पड़ता है। तो फिर मुझे ज़ईम का फोन आया कि जो लाहौर से आए थे उन्होंने जो मेडिसिन दी फिलहाल वो असर नहीं कर रही या कुछ ऐसे हो रहा है। तो मैंने ज़ईम की बात सुनने के बाद मैं खामोश रहा और मैं ऑब्जर्व कर रहा था कि अल्लाह ताला इसको ठीक करे। ये मैं आपको अपनी कैफियत बता रहा हूँ। मैं किसी के साथ मैच नहीं डालना चाहता था, ज़ईम के साथ या आपके साथ, कि जी नहीं जी लाहौर वालों से इलाज कराएं, नहीं उससे कराएं, नहीं उससे नहीं। जब मुझे ज़ईम ने कहा कि हॉस्पिटल में इलाज हो रहा है अपील करो, मैंने अपील कर दी। असर हुआ नहीं हुआ वो तो फिर आप जानते हैं या खुदा जानता है। फिर जब ज़ईम ने कहा कि जो लाहौर से आया तो हकीम साहब की नाराजगी से उसकी दवाई रोक दी गई, मैंने कोई दखल नहीं दिया और लाहौर वालों को मैंने ये कहा कि यू स्टे अवे, आप शफा मिल जाने वाला है, शफा मेडिसिन में ज़रूर होती है, एक मेडिसिन एक को शफा देती है और दूसरे को नहीं देती, तो शफा मिल जाने बदले है। पहले प्रिवेंशन है कि परहेज की जाए कि कोई हादसा ना हो, हादसा भी तो है ना, परहेज की जाए कि गाड़ी चलाते वक्त एक्सीडेंट ना हो, कोई हादसा ना हो। फिर है जब हो जाए तो फिर दुआ की जाए मेडिसिन। फिर जब दुआ असर ना करे तो उससे पहले ही अल्लाह से दुआ शुरू कर दी जाए कि या अल्लाह शफा डाल इस दवा में। ये हमारा कीदा यही है ना सर? जी सर, ठीक है। तो जो मैंने आपसे बयान की अपनी कैफियत, ये मैं सही बयान कर रहा हूँ कि जैसे जैसे ज़ईम, फिर जैसे जैसे ज़ईम दुनिया से चला गया, वो भी मुझे खबर पहुंची, जैसे जैसे ये लोग दोबारा पहुंचे ये लाहौर वाले, और इन्होंने 3 दिन 4 दिन 2 दिन वहाँ क़याम किया और दवाई शुरू की, और वो अस्पताल से वापस आ चुका था, पहली दफ़ा ये अस्पताल में गए थे। फिर इनकी खुशी की इंतहा न रही लाहौर वालों की, और उसके घर वालों ने कही गालिबन ये कह दिया कि इनकी दवाई ने बड़ा असर दिखाया, और हकीम साहब को बुरा लगा और इनका आपस में इख्तलाफ हो गया। ये आपके इल्म में है? जी जी सर, मुझे पता। ठीक, मैं आपके इल्म में इसलिए ला रहा हूँ कि जो मेरे इल्म में है, बात किसी की मुखालफत या लड़ाई या झगड़ा नहीं, इंसानी कैफियत है। मेरा और आपका रोल ये होना चाहिए कि इन दोनों को उतना ही समझाना चाहिए जितना मुनासिब हो, और मेडिसिन की कामयाबी के जितने भी वो जश्न किए जाए ज़रूर करो, लेकिन जो वो हॉस्पिटल है उसकी अपनी कोशिश थी, उसके अपने अखराजात थे। जब इनके दिल में ये आया, दोनों के दिल में बाय एंड लार्ज, किसी के कम किसी के ज्यादा, मुंह में से जो मर्जी निकाले, मैंने ये फील किया कि दोनों के दिल में ये कैफियत आई कि कर्नल साहब ने ये कह दिया भाई इलाज करो, जो होगा मैं दूंगा। ठीक, कर्नल साहब ने ये हकीम साहब को कहा,
اور میں نے یہ فیل کیا اور میں نے محسوس کیا، میں آج اوپن کر رہا ہوں، میں نے محسوس کیا کہ حکیم صاحب کے دل میں بھی یہی آیا کہ 40-50 لاکھ تو ہسپتال میں خرچ ہو چکا ہے، لہٰذا اللہ یہ ہمیں بھی 40-50 لاکھ دیں۔ کسی کے دل میں یہ نہیں آیا کہ 40-50 لاکھ کہاں سے خرچ ہوا، مریض نے دیا یا بھیک مانگ کے دیا لوگوں نے؟ یہ بھیک ہے نا سر؟ سر ایسی ہے ٹھیک، حکیم صاحب کے دل میں بھی یہ خیال نہ آیا تو ہسپتال تو ایک کمرشل آرگنائزیشن تھی، یہ تو دین کا نام لے کے نکلے تھے، ٹھیک، یہ تو دین کی بات کرتے ہیں تو نہیں سر پلیز لیٹ می ٹاک، یہ دونوں دین کی بات کرتے تھے، کوئی میرا ملنے والا آپ کا ملنے والا نہیں ہے، کوئی آپ مجھے جاننے والے، یہ اتفاقات ہیں، تو جو دین کی بات کرے اور یہ کلیم کرے کہ جی انہوں نے 50 لاکھ وہاں خرچ کر دیا تو مجھے 50 لاکھ دے دیا تو کون سا احسان کیا، تو کیا میں یہ بات ریکارڈ پہ لاؤں کہ نہ لاؤں؟ Now my question to you, over to you sir. سر بس ٹو کٹ دی اسٹوری شارٹ، ہر ایک کا اپنا اپنا ظرف ہے، اپنی اپنی سوچنے کا انداز ہے، کوئی اپرچونسٹک ہوتا ہے، کوئی جو ہے نا فی سبیل اللہ کرتا ہے، کوئی انسانیت کے لیے کرتا ہے۔ Everybody is there. The satisfying point is کہ ماشاءاللہ he is recovering. 100% کریکٹ سر، لیکن ریکارڈ پہ ہمارا کام آئندہ نسلوں کی، میرا اور آپ کا کام، جتنی شعور کی سطح اللہ نے ہمیں دی ہے، آئندہ نسلوں کی تربیت کرنا ہے یا کمپرومائز کرنا ہے؟ چھوڑ دیجیے عالموں کو، عالم کا اپنا کام ہے، یہ جو مذہب کو پروموٹ کر رہے ہیں اس کا اپنا کام ہے۔ کیا میں نہیں جانتا آپ کی پوزیشن کیا ہے فوج میں؟ کیا میں نہیں جانتا آپ نے کیا کیا ہے پاکستان کے لیے؟ بس دعا کر دیا کریں، اللہ آپ کو بھی خوش رکھے، حفظ و امان میں رکھے، ہم سب کو ہدایت دے، بس یہ جو کچھ ہے کیا کہوں، میری آپ سے گزارش ہے بس ایک لاسٹ میں، نہ حکیم صاحب کو نہ دوسرے کو، جب تک میں نہیں آتا کوئی پیسہ نہ دیں، انشاءاللہ اکٹھے بیٹھ کے دیں گے، جو مانگیں گے دیں گے، چلیں ٹھیک، آج کے بعد نہ دے، جو دے دیا واپس نہ مانگے، ٹھیک ہے سر، ٹھیک، اور راج اللہ پہ چھوڑیں، یہ دوائی دیں یا نہ دیں، اگر یہ بات کا ہمیں تھریٹ دیں حکیم صاحب یا کوئی، تو پھر ہم اللہ پہ چھوڑتے ہیں، جب تک میں پاکستان میں ہوں، اللہ آپ کو بھی خوش رکھے، جب تک میں پاکستان میں نہ ہوں، ان دونوں کی دوائی کام کر رہی ہے، دونوں سے کہہ دیں بھیج دو دوائی پہ، پیسہ نہیں ملے گا، جو آپ سے کہا سر پہلے والے جی، پہلے والا جو حکیم تھا اس کو تو بند کر دیا، اس نے تو بہت بڑا منہ کھولا تھا، وہ روز پٹی کر رہا تھا، اس نے کہا ڈیلی کا 25,000 دینا مجھے، جی، تو پھر سر جو زعیم مرحوم نے کہا تھا کہ دوسرے آدمی کی دوائی، تو کئی چیزیں ہو جاتی ہیں ان گڈ انٹینشن، تو میں نے خاموشی اختیار کی تو اچھا کیا نا، بالکل صحیح ہے سر، ٹھیک، یہ جو دوسرے آئے یہ ہر چیز کو بیان کرتے ہیں کہ ہماری دوائی، یہ منہ دوسری طرح کھول رہے ہیں میرے نزدیک، اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں سر، میں یہ جو دونوں چیزیں ریکارڈ پہ لائی، میں معذرت چاہتا ہوں آپ سے، میں کسی کی توہین نہیں چاہتا تھا، میں بڑی دیر خاموش رہا، میں اپنے بچوں کو بھی سمجھانا چاہتا ہوں، میرے بچے سمجھتے تھے کہ اس میڈیسن میں نہ پڑھوں، اور میرے بچے سمجھتے ہیں کہ لاہور کی میڈیسن، یہ میڈیسن نہیں، آج کل ایڈوانس میڈیسن بھی کام کر رہی ہے سر، یہ نہیں ہے کہ ایڈوانس میڈیسن کام نہیں کر رہی، یہ نہیں ہے کہ وہ جو اٹامک انرجی ہاسپٹل ہے وہ کام نہیں کر رہا، میں بغیر دیکھے سمجھتا ہوں وہ کام کر رہا ہے، آپ کے مریض پہ کام نہیں کیا تو شفا تو من جانب اللہ ہے سر، ان ڈاکٹروں کا کیا قصور ہے؟ ایسے ہی ٹھیک، انہوں نے پیسے لیے تو وہ ایک کمرشل ریٹ ہے، فوج میں ایک طریقہ ہے، آپ مجھے بنا سکتے ہیں چیف آف آرمی اسٹاف؟ صحیح کہہ رہے ہیں سر، صحیح کہہ رہے ہیں، کور کمانڈر میٹنگ میں مجھے بٹھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، مولانا
طارق جمیل کو, چیف آف آرمی اسٹاف. Sir, I'm sorry, I will. Okay, fine. But I will record it and send it to you. And all conversation with me and you is recorded, sir. Okay, sir. Allah Hafiz. Thank you, sir. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Thank you very much for your time. Allah Hafiz. Pleasure, sir. Pleasure is mine. جی یہ تھے کرنل اسد. بات ریکارڈ پہ پوری لے آیا ہوں. یہ سرکولیٹ کروں گا پرواز صاحب آپ کے لیے بھی, عمران رفیق صاحب آپ کے لیے بھی, اور تمام پاکستان کے لوگوں کے لیے بھی, اور تمام اپنے رشتہ داروں عزیز و اقارب کے لیے بھی, کہ شفا مل جانے واللہ ہے. اگر کسی کو یہ ہو کہ اس کی میڈیسن نے شفا دی تو عقیدے کے لحاظ سے مسلمان ہوتے ہوئے اپنے دماغ سے نکال دے. اور اگر میں نے کوئی بات کسی غلط نیت سے کی تو اللہ مجھے معاف کرے, اور اگر انہوں نے انٹینشنلی یا انٹینشنلی کوئی ایسی بات کی تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی معاف کرے. مجھے لوگ ایسے بھی موجود ہیں جو پاگل کہنا شروع ہو گئے ہیں, اس لیے ریکارڈ پہ سیدھے لانا چاہتا ہوں. یہ نہ ہو کہ کل کسی اسپتال میں چلے جاؤں اور مجھے پاگل ڈکلیئر کر دیں, کیونکہ اس دنیا کا دستور یہی ہے کہ ہر مرنے والا شہید بھی ہے اور مارنے والا بھی شہادت پائے گا, اور مرنے والا بھی شہادت پائے گا. یہ میری اور آپ کی ڈومین سے باہر ہے کہ کون شہید اور کون غازی. یہ آپ کے ٹھیک ہے, آپ کی سوچ ہے, آپ کی سمجھ ہے, آپ ایسے ہی سوچتے رہیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. خدا حافظ. یہ پارٹ 1 کرنل اسد صاحب کے ساتھ پوری اس بات کی کلئی کھول رہا ہے. دونوں کی میری جو بات تھی میں ریکارڈ پہ لے آیا ہوں.